बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। भारत की जानब से पाकिस्तान के खिलाफ मुख्तलिफ किस्म की छेड़खानी की ऑलरेडी उनकी आदत भी है और इस हवाले से पाकिस्तान के खिलाफ कुछ ऐसी खुफिया मालूमात भी पहुंचती रहती हैं कि भारत की सरकार पाकिस्तान के खिलाफ एक नया फ्रंट खोलने के चक्रों में है कि भारत में कोई ऐसा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की हो और उसके बाद उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डाला जाए। तो आज भारतीय फ़ौज के ऊपर एक बड़े हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं जिसमें कई भारतीय फौजी जो हैं इनके मारे जाने की इतलाआत सामने आ रही हैं। इस हवाले से कुछ इंतहाई आम तरीन एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखूंगा और इस तमाम सूरत हाल के अंदर एक बार फिर से भारत की जानब से एक नया ड्रामा रचाया गया है और इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद किया गया है। इस हवाले से भी जो डिटेल्स हैं वो भी इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन इससे पहले अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स बॉक्स में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, कल जैसे कि नरेंद्र मोदी जो हैं वो अपनी INS विक्रांत इसके अलावा नेवल अफवाज के साथ थे, तो वहाँ पर भी इन्होंने जो शोशा छोड़ा कि INS विक्रांत जो थी जब पाकिस्तान और भारत का 9 जबकि 10 या 7 8 मई में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ था उसमें जी पाकिस्तान की नींदें उड़ी हुई थी। इस हवाले से भी उन्होंने एक नया शोशा छोड़ा, लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर भारत को जो पाकिस्तान से हज़ीमत उठाना पड़ी है, भारत मुख्तलिफ किस्म की ऐसी साजिशें या ऐसे उनकी जानब से बयानात सामने आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई ऐसा फ्रंट खोलना चाहते हैं जिससे उनको कम अज़ कम जो उनकी हज़ीमत हुई थी उसका अजाला हो सके। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर आज जी कश्मीर से कुछ इंतहाई अहम तरीन डिटेल्स हैं जो सामने आ रही हैं और भारतीय फ़ौज के ऊपर एक बड़े हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं। लेकिन उससे पहले भारत की जानब से पाकिस्तान के ऊपर एक बड़ा इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है। ज़रा इस चीज़ को समझिए और साथ ही आपको बताऊंगा कि ये इल्ज़ाम किस कदर झूठा है और भारत ये बयान या इल्ज़ाम लगाने के बाद खुद ही अब अपने जाल में फंस चुका है। इस हवाले से देखिए कि होता क्या है कि जी भारत जो है इसने पाकिस्तान पर RPG-22 एंटी टैंक जो वेपन्स हैं एक इसके इस्तेमाल के हवाले से इल्ज़ाम आयद किया है। बेसिकली जो भारतीय पंजाब है वहाँ पर पुलिस जो है इन्होंने 2 अफराद गिरफ्तार किए और उनके पास से बोला कि इनके पास से पाकिस्तान के जो RPG-22 एंटी टैंक वेपन्स हैं वो बरामद हुए हैं और बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मीडिया को दिखाया गया और बोला कि पाकिस्तान जो है वो खालिस्तान तहरीक इसके अलावा दीगर जो फाइटर फ्रीडम फाइटर हैं वहाँ पर इनको जी असलाह प्रोवाइड कर रहे हैं। अब ये सूरत हाल भारत की जानब से पैदा की गई है और इल्ज़ाम आयद किया गया है पाकिस्तान के ऊपर। अब जो RPG-22 एंटी टैंक वेपन्स जो उन्होंने मीडिया में भी दिखाए और इल्ज़ाम आयद किया कि जी पाकिस्तान जो है वो प्रोवाइड कर रहा है, पाकिस्तान अपने ड्रोन्स के ज़रिए बेसिकली उन्होंने कहा है कि वो इधर असला प्रोवाइड कर रहा है पाकिस्तान जो भारत में मुख्तलिफ किस्म के फ्रीडम फाइटर हैं। अब ज़रा इस चीज़ को समझिए कि पाकिस्तान के पास RPG-22 है ही नहीं। अब पाकिस्तान जो है वो ऑफिशियली क्योंकि RPG-22 रॉकेट लॉन्चर जो है वो है ही नहीं पाकिस्तान के पास। पाकिस्तान की आर्मी के पास जो रॉकेट लॉन्चर हैं जो मोर कॉमन इस्तेमाल किए जा रहे हैं वो बेसिकली RPG-7 है। RPG-22 जो कि भारत क्लेम कर रहा है वो पाकिस्तान के पास तो है ही नहीं। अब जरा इस चीज को समझिए कि भारत में ऑलरेडी इनका एक वतीरा है कि कोई भी पटाखा फूटे या कबूतर पाकिस्तान की जानब से चला जाए या कुछ भी हो तो उसका सीधा सीधा इल्जाम ये पाकिस्तान पर आयद कर देते हैं बिना कुछ तहकीक किए, या बंदा कुछ थोड़ी बहुत रिसर्च ही कर लेता है कि क्या ऐसे जो वेपन्स या कोई चीज भी हम जो क्लेम कर रहे हैं वो पाकिस्तान के पास एग्जिस्ट भी करती है या नहीं। इस तमाम सूरत हाल के अंदर देखिए कि इन्होंने RPG-22 का इल्जाम तो आयद कर दिया कि पाकिस्तान जो है वो ड्रोन्स के जरिए इधर जो मुख्तलिफ किस्म के फ्रीडम फाइटर हैं या वो जो भी वहां पर तंजीमें हैं उनको जी असला प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन हालत ये है कि पाकिस्तान के पास जो कि अपने RPG है वो 7 है। अब इस सूरत हाल के अंदर अब देखिए कि किस कदर ये बावले हो चुकी हैं और मुख्तलिफ किस्म के बेबुनियाद इल्जामात पाकिस्तान पर आयद किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ भारतीय फौज के ऊपर जी एक बड़े हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं। असल में क्योंकि दिवाली थी तो पूरा भारत जो है चूंकि दिवाली की खुशियां मना रहा था तो इस खबर को भारत ने पूरी कोशिश की है कि दबाया जाए और ऐसा इंसिडेंट को भारत में हुआ है इसको छुपा के रखा जाए, खबरें बाहर ना आए। अब इस चीज को समझिए कि जी हुआ क्या है। इस हवाले से बताया जा रहा है कि कश्मीरी फाइटर्स कैरी आउट एन IED अटैक ऑन एन इंडियन आर्मी पेट्रोल व्हीकल इन शोपियां
IOJ کے killing all the soldiers on board. ہوا یہ ہے کہ جو کشمیری مجاہدین ہیں جی انہوں نے ایک بیسیکلی بھارتی فوج کی گاڑی جا رہی تھی, اس پر خود کش حملہ کیا یا بلاسٹ کیا. اس حوالے سے فردر کیونکہ کوئی کنفرمیشن نہیں ہے, جو کنفرمیشن آ رہی ہے وہ IED اٹیک کی آ رہی ہے کہ جو بھارتی آرمی ہے یہ پٹرولنگ کر رہی تھی تو اس کے اوپر حملہ کیا گیا. اس حملے کے پیش نظر جتنے بھی جو بھارتی فوج کے جوان اس گاڑی میں تھے ان تمام جو جوان تھے ان کے مارے جانے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں, کیونکہ اس پر تمام جو بھارت ہے, بھارتی میڈیا یا دیگر جو آؤٹ لیٹس ہیں انہوں نے مکمل طور پر پردہ ڈالا کہ یہ خبر جو ہے وہ بھارت میں سامنے نہ آئے, کیونکہ یہ ایک بہت بڑی جہاں پر ایک ناکامی ہے بھارتی فوج کی. تو دوسری طرف اس تمام صورتحال کے اندر یہ خدشات جو ہیں وہ بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ اس کا الزام بھی, چونکہ آلریڈی کشمیر میں کوئی بھی واقعہ جو ہے وہ پیش آتا ہے تو اس کا براہ راست بھارت پوری کوشش کرتا ہے کہ اس کا الزام پاکستان پر عائد کیا جائے. اس حوالے سے آلریڈی ایسے کیونکہ خدشات جو ہیں وہ بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ بھارت جو ہے ان کی جانب سے مختلف قسم کے فالس آپریشن, اس کے علاوہ بہار الیکشن تھے قریب, اب چونکہ جو نریندر مودی کو اندرون بھارت جو ہزیمت اٹھانا پڑ رہی ہے اس کو صرف ایک ہی اس چیز تمام صورتحال کا ان چیزوں کا ازالہ ہے کہ پاکستان کے خلاف کوئی ایسی کارروائی کریں کہ پھر اس کے بعد پھر کم از کم ہم یہ کلیم کر سکیں کہ ہم نے جی اچیومنٹ حاصل کر لیا ہے یا بدلہ لے لیا ہے. جس طرح سے آلریڈی انہوں نے جو پہلگام کا واقعہ ہوا تھا اس میں بھی بھارت نے جان بوجھ کر اس کا الزام پاکستان پر عائد کیا, حالانکہ ایکچوئل ریزن یہ تھی کہ اس میں بھارتی جو اپنی ایجنسیز ہیں ان کی بہت بڑی ناکامی تھی کہ پہلگام میں جا کر کوئی ایسا سانحہ رونما ہونا اور اس کے فوری بعد FIR درج ہو کر اس میں الزام جو ہے وہ پاکستان پر عائد کر دینا, اور اس کے بعد پاکستان کے اوپر ایک جو ہے وہ ناکام کوشش حملے کی کرنا, بدلے میں اپنے جدید ترین طیارے جو ہیں ان سے ہاتھ دھو بیٹھنا. اب اس تمام صورتحال کے اندر جی جیسا کہ ہمارے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید آصم منیر نے جو پریڈ کاکول پریڈ ہوئی تھی وہاں پر ایک تقریر کی تھی, تو اس کے بعد بھی بھارت کو بڑی تکلیف ہوئی اور بھارتی جو زخم تھے ان پر نمک اگر کہیں تو چھڑکنے والی بات جو ہے وہ ثابت ہوئی. تو فوری طور پر جو بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ تھے انہوں نے جی ایک نیا بیان داغ دیا تھا کہ ہم جی پاکستان کے جو ہمارے جو براموس میزائل ہیں اس میں پاکستان کا پورا ایک ایک انچ جو ہے وہ ان کی رینج میں ہے. اب اس تمام صورتحال کے اندر بھارت جو ہے وہ مختلف قسم کی ایسی کارروائیوں سے باز نہیں آ رہا, لیکن اب صورتحال اس حوالے سے ایک تو جہاں ان کی یہ خواہش تھی کہ افغان طالبان کے ذریعے پاکستان کے خلاف کوئی محاذ کھولیں تو وہاں سے بھی ان کو ناکامی ہوئی, وہ بھی پاکستان نے ایسا افغان طالبان کو پھینٹا لگایا کہ وہ بھی مجبور ہو گئے, اور آخر کار قطر اور سعودی عربیہ جو ہیں ان کو درخواست کی گئی طالبان کی جانب سے کہ جی آئیں اور ہمیں پاکستان سے ہماری جان چھڑوائیں. تو اس تمام صورتحال کے اندر بھارت کی ادھر سے بھی خواہش ادھوری رہی. تو ابھی بھی یہ خدشات جو ہیں وہ قطعاً اگنور نہیں کیے جا سکتے. بھارت کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی محاذ آرائی کرنے کی کوشش پوری کرے گا, اور اس میں اب جو خدشات زیادہ تر ظاہر کیے جا رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ بھارت اس دفعہ اپنی جو نیول افواج ہیں ان کو ٹیسٹ کرنے جا رہا ہے, لیکن الحمدللہ اس حوالے سے پاکستان کی فورسز آلریڈی ایکٹیو ہیں, پریپیئرڈ ہیں, اور جب بھی بھارت کی جانب سے اگر کوئی ان کیس مس ایڈونچر کیا جاتا ہے تو اس پر بھرپور جواب دیا جائے گا. اس کے ساتھ ہی ایک بڑی اہم خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ ان کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ ہنگامی طور پر دورہ سعودی عرب جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں. لاسٹ انہوں نے جو سعودی عرب کا دورہ کیا تھا اس میں پاکستان اور سعودی عربیہ نے SMD اسٹریٹجک میوچل ڈیفینس ایگریمنٹ طے کیا تھا. تو اب پاکستان اور سعودی عربیہ کے مزید جو تعلقات ہیں, اس کے علاوہ بائیلیٹرل ریلیشنز جو ہیں ان کو مزید انہینس کرنے کے لیے یہ بیسیکلی یہ دورہ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ شہباز شریف جلد ہی متوقع ہے ہوپ فلی کہ اس ویک میں ہو یا نیکسٹ ویک میں ہو وہ سعودی عرب کا دورہ کریں گے, جہاں پر وہ جو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان ہیں یا دیگر جو چیزیں ہیں وہ اس دورے میں جو ہے وہ ڈسکس کی جائیں گی. تو اس تمام صورتحال کے اندر ان کا دورہ جو ہے وہ اس حوالے سے بھی انتہائی اہم ہے. بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا. انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں ملیں گے. پاکستان زندہ باد.